बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सरदार इरशाद शाहीन हाज़िर खिदमत है। हयात व कायनात या यूनिवर्स एंड लाइफ के सिलसिले की ये वीडियो जो चल रही हैं, उसमें आज हम बात करेंगे अक्ल और मज़हब या अक्ल और रूहानियत के सिलसिले में। आम तौर पे ये देखा गया है कि हमारे मजहबी लिटरेचर में मजहबी जो हमारे रहनुमा हैं उनके यहाँ भी और बेशुमार मजहबी किताबों में भी ये तासुर दिया जाता है कि अक्ल जो है उसके ज़रिए मज़हब को सही तौर पे नहीं समझा जा सकता और रूहानियत भी जो है वो अक्ल से बिल्कुल मुख्तलिफ़ चीज़ है और अक्ल के ज़रिए अल्लाह की मार्फत नहीं हासिल हो सकती। तो अक्ल जो है वो शऊर के साथ पैदा होती है। जैसे ही इंसान पैदा होता है तो उसका शऊर बढ़ता जाता है, तो इसका मतलब उसकी अक्ल बढ़ती जाती है। तो इंसान अशरफुल मखलूक़ात तभी है कि उसके अंदर अक्ल है, ये शऊर है और वो अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को देख के मुशाहिदा करके उनको अरेंज कर सकता है, रीअरेंज कर सकता है, बदल सकता है। तो इसलिए अक्ल बड़ी ही अहम और बुनियादी चीज़ है हमारे यहाँ। तो अक्ल का ताल्लुक़ सोचो विचार से है और फ़लसफ़ा जो है वो अक्ल और शऊर और सोचो विचार से ही निकला है और फ़लसफ़ा जो है वो सारे उलूम की माँ समझा जाता है। लिहाजा फ़लसफ़े को और अक्ल और साइंस को जो हमारे हाँ बाज़ लोग ये समझते हैं कि उसका टकराव है मज़हब और रूहानियत के साथ, तो ये बिल्कुल गलत है। इस सिलसिले में पहले भी मैंने बात कर चुका हूँ, लेकिन आज ये अक्ल के बारे में मैं स्पेशल तौर पे एम्फसाइज़ करूँगा कि अक्ल इस्लाम में या मज़हब में बहुत अहमियत रखती है। ये एक बहुत बड़े सेंट हैं, सेंट और बुज़ुर्ग और मुफक्कर और फ़िलासफ़र थे, फ़क़ीह थे, शेख अल जसर, जो अरबियन नस्ल थे, मुफ्ती तराबलुस के फ़ादर थे। तो उन्होंने अपनी किताब में इस पे बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया है कि फ़लसफ़ा ईमान की तरफ ले जाता है, लेकिन कौन सा फ़लसफ़ा जिसमें आप गहराई में पहुँचे। वो कहते हैं कि फ़लसफ़े का पूरा ईमान की तरफ ले जाता है। उन्होंने फ्रांसिस बेकन को कोट किया है। फ्रांसिस बेकन यूरोप में जदीद फ़िलासफ़ी का बानी समझा जाता है और उसने मुस्लिम फ़िलासफ़ा ही से ये सीखा था फ़लसफ़ा, और मुस्लिम फ़िलासफ़ा ही से वो मुतासर होके उसने एक तहरीक चलाई थी यूरोप में। तो वो फ्रांसिस बेकन को शेख अल जसर कोट करके कहते हैं कि फ़लसफ़े का थोड़ा अल्लाह से दूर ले जाता है और कसरत से फ़लसफ़ा पढ़ने से दोबारा अल्लाह की तरफ आदमी आ जाता है। तो फ़लसफ़ा और अक्ल और साइंस, इनका आपस में बाहमी मज़बूत ताल्लुक़ है। तो ये एक हदीस भी है कि सबसे पहली चीज़ जो अल्लाह ताला ने पैदा की थी वो अक्ल है। अक्ल का ये मतलब नहीं कि कोई ख़ास अक्ल होती है तो उसको पैदा किया तो फिर वो इधर कायनात में या इंसान के अंदर आई, इस तरह की बात नहीं है। अक्ल का मतलब ये है कि एक सलाहियत पैदा की अल्लाह ताला ने। और ये बात लोग कहते हैं कि ये जी प्लोटिनस जो अरिस्टाटल का जो बहुत बड़ा फ़लसफ़ी अरिस्टाटल था, उसका एक तरह से मुतक़िद भी था और उसके मानने वालों में था। तो ये प्लोटिनस ने ये अक्ल अव्वल और फर्स्ट रीज़न वाला फ़लसफ़ा दिया था। और उसके बाद फ़ाराबी और दूसरे मुस्लिम फ़िलासफ़ा ने भी इसी को कोट किया है। तो ये इस वजह से इसको अक्ल अव्वल कहते हैं। तो ये इस हदीस को भी बाज़ दफ़ा नहीं मानते बाद लोग, लेकिन ये बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि जो भी हकीकत है, मसलन हिंदू लिटरेचर में बहुत सारी ऐसी बातें हैं, मसलन तौहीद की बातें हैं, तो जो कि हमारे सारे
توحیدی مذہب ہیں ان میں وہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، تو اس یہ مطلب نہیں کہ کہیں اور وہ خیالات وہ آئیڈیاز نہیں ہوں گے جو کہ مسلم فلسفی میں یا مسلم عقیدے میں ہوں گے۔ تو اگر کسی اور فلاسفر نے یا کسی مذہب نے اس طرح کی بات کہی ہے تو وہ انڈورس کرتی ہے ہمارے جو علوم ہیں یا ہمارے جو مفکر تھے، اور یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس کو بھی یہ بات کوٹ کرتی ہے، سپورٹ کرتی ہے کہ سب سے پہلے جو چیز پیدا کی گئی وہ عقل ہے۔ تو عقل کی بہت زیادہ اہمیت ہے اسلام میں، اور یہی جو ہے بہت بڑے مفکر عالم اسلام کے، ان کے بارے میں مزید بھی آگے بات کروں گا کہ انہوں نے کیا کیا عظیم الشان قسم کے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ فرماتے ہیں کہ وحی عقل اور وحی قرآن، یعنی عقل کی وحی اور قرآن کی وحی، اس میں آپس میں تصادم نہیں ہے۔ وحی قرآن جو ہے وہ ہم پہ نازل ہوتی ہے اور نازل ہوئی ہے، اور وحی عقل جو ہے وہ ہمارے اوپر وارد ہوئی ہے، یعنی اس کو ہم نے ڈیولپ کیا، اس صلاحیت کو جو اللہ نے ہمیں دی عقل کی، اس کو ہم نے ڈیولپ کیا، تو وہ وحی عقل ہے، اور لیکن وہ بھی چونکہ خدا کی دی ہوئی ودیت ہے۔ تو وحی عقل اور وحی قرآن میں قطعاً کوئی ٹکراؤ یا کوئی تصادم نہیں ہے، اس میں آپس میں مطابقت ہے، اور قرآن کبھی بھی اور کسی جگہ بھی عقل کو کنڈیم نہیں کرتا، عقل کو اس کو توقیر اس کی کم نہیں کرتا، اور اس کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ اب یہاں پہ ہمارے ہاں جو عقل کے خلاف موومنٹ چلی، وہ حضرت امام غزالی صاحب کی تحریریں جو تھیں، چونکہ وہ بہت بڑے فلسفی بھی تھے اور صوفی بھی تھے، تو انہوں نے فلسفے کے خلاف تحریریں لکھی تھیں، لیکن ایکچولی وہ یہ تھا کہ اس وقت مسلم فلاسفرز پہ گریک فلسفی کا بہت زیادہ اثر ہو گیا تھا، تو وہ یہ سمجھے تھے کہ گریک فلسفی کا اگر اثر اسی طرح رہا تو روحانیت پہ اس کی زد پڑے گی، تو اس لیے انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی جو کہ فلسفے کے خلاف بظاہر نظر آتی ہیں، لیکن ایکچولی فلسفے کے خلاف نہیں ہیں۔ علامہ اقبال نے بھی امام غزالی کی اس بات سے اتفاق نہیں کیا کہ مذہب جو ہے وہ فلسفے اور سائنس کے بغیر بھی انڈیپینڈنٹ ایگزسٹ کر سکتا ہے، تو یہ اقبال نے بھی ان سے ایگری نہیں کیا، لیکن بہرحال یہ ان کی تحریروں سے یہ بات مسلم دنیا میں عام طور پہ یہ مشہور ہو گئی کہ جی عقل جو ہے وہ دین کے خلاف ہے، یا دین کو یا مذہب اور روحانیت کے خلاف ہے، تو یہ بات ہرگز صحیح نہیں ہے۔ تو اس لیے عقل، فلسفہ اور سائنس، اس میں جب تک ہم ترقی نہیں کریں گے تو ہم ویسٹ کے فالوور ہی رہیں گے۔ وہ اسی عقل، فلسفے اور سائنس میں ترقی کر کے بہت آگے بڑھ گئے ہیں، اور ہم ان کے محتاج ہو گئے ہیں ہر چیز، یعنی سوئی سے لے کے جہاز تک، اور تمام جتنی بھی ڈیلی یوز کی چیزیں ہیں، اور ہمارے رہنے سہنے کے جو طریقہ جو سٹرکچر ہم نے بنائے ہوئے ہیں وہ سب ویسٹ کے دیے ہوئے ہیں۔ تو ہمارے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ انہوں نے کیوں ترقی کی ہے، انہوں کو بھی وہی علم دیا گیا یا عقل دی گئی جو ہمیں دی گئی، تو انہوں نے اپنے شعور کو، عقل کو استعمال کیا، اللہ کی دی ہوئی کائنات کا مطالعہ کیا، مشاہدہ کیا، اور آگے بڑھ گئے، اور ہم بہت پیچھے رہ گئے۔ قرآن میں بار بار یہ آیتوں میں لکھا ہے کہ کیا تم آسمان اور زمین کی تخلیق پر غور نہیں کرتے، اور ہر چیز جو خدا نے بنائی ہے کیا اس کو تم غور سے نہیں دیکھ رہے ہو؟ غور سے دیکھنے کا مطلب کیا ہے؟ عقل استعمال کرو، مشاہدہ کرو، اور یہی علم اور یہی سائنس ہے۔ تو یہ اس کے بارے میں مزید پھر آگے بہت ساری باتیں آگے کروں گا،
جو اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہوں گی، اور انشاءاللہ آپ کو اس میں لطف آئے گا۔ تو بہت بہت شکریہ۔